बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तरीक़तुल असरिया फ़ी तालीम लुग़तिल अरबिया के 71वें सबक में आपको खुश आमदीद। आज का जो सबक है इसका उन्वान है रिसालतुन इलल अख़, भाई की तरफ ख़त। पहला जो गुज़िश्ता रोज़ हमने सबक 70वां पढ़ा था उसमें इलल वालिद था और ये ख़त है इलल अख़। आज के सबक में अलग से कोई कायदा नहीं है, लिहाजा हम मानिल कलिमात से शुरू करेंगे। यश्तगिलु काम करता है, सल्लमहुल्लाह अल्लाह उसे महफूज रखे, औती की तुम्हें दूंगा, लअल्लहु यस्सिरुका शायद इस बात से आपको खुशी हो, यदऊना दुआ करते हैं, सुरिरतु मुझे खुशी हुई, जाइदतन समीनतन कीमती इनाम, तुज़ाकिरीना तुम याद करती हो, दोहराती हो। ये तो थे मानिल कलिमात। अब हम आप सफ़ा पलट लीजिए, सबक को देखते हैं। अद्दर्सुल हादी व सबऊन, ये है 71वां सबक रिसालतुन इलल अख़, भाई को ख़त। अब उसके बाद एक बैकग्राउंड है, उसके बाद फिर आगे ख़त शुरू होगा। फ़ातिमातु तालिबतुन नशीततुन, फ़ातिमा जो है एक समझदार मेहनती तालिबा है। तदरुसु फ़ी मदरसतिल बनाती व ततअल्लमुल लुग़तल अरबिय्यता, वो लड़कियों के मदरसे में पढ़ती है और अरबी ज़बान सीखती है। वही तस्कुनु फ़ी मुल्ताना, और वो मुल्तान में रहती है। व अख़ूहा यश्तगिलु फ़ी लाहौर, और उसका भाई जो है वो लाहौर में काम करता है। फ़कतबतिर रिसालत अत्तालिया इला अख़ीहा, बस उसने अपने भाई को ये जो दर्ज झेल ख़त है ये लिखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुल्तान। ठीक है, ये मुल्तान ये है कि कहाँ से ये ख़त आ रहा है, ये उसकी तरफ इशारा है। अलअख़ुल करीम अब्दुल हमीद हफ़िज़कुमुल्लाहु ताला, अज़ीज़ भाई जिनका नाम अब्दुल हमीद है, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अर्जू अन तकून बिअहसनि हालिन व अतम्मा सिहतन व आफ़िया, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अच्छे हाल और मुकम्मल सेहत व आफ़ियत के साथ होंगे। वलअल्लहु यसुर्रुका अन्नी दखलतु फ़ी मदरसतिल बनाती हादल आम, और शायद आपको इस बात से खुशी हो कि मैंने लड़कियों के मदरसे में दाखिला ले लिया है इस साल। वबदअतु अतअल्लमुल क़ुरआनल करीमा वल लुग़तल अरबिय्यता वल उलूमल मुफ़ीदा, और मैंने कुरान करीम और अरबी ज़बान और मुफीद उलूम सीखने शुरू कर दिए हैं। व अर्जू अन तऊदा फ़ी आखिरी हादल आमी फ़िल इजाज़ती, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस साल के आखिर में छुट्टियों में लौटेंगे। व तजीदुनी अतकल्लमुल अरबिय्यता व अफ़हमुहा जय्यिदन इंशाअल्लाहु ताला, और आप इंशाअल्लाह मुझे इस हाल में पाएंगे कि मैं अरबी में अच्छी तरह बोल चाल कर सकती हूँ और उसे समझ सकती होंगी। व इन्नी अज़हबु दाइमन इलल मदरसती मुबक्किरतन, और मैं हमेशा मदरसे जल्द जाती हूँ। वअहतरिमु मुअल्लिमती व अज्तहिदु फ़ी दुरूसी, और मैं अपनी उस्तानी का अदब करती हूँ और अपने असबाक में मेहनत करती हूँ। व इंदमा अऊदु इलल बैती, और जब मैं घर लौटती हूँ, अलअबु माल अख़ि सग़ीर सईदिन क़लीलन, तो छोटे भाई सईद के साथ थोड़ी देर तक खेलती हूँ। सुम्मा उज़ाकिरु दुरूसी, और फिर अपने असबाक याद करती हूँ। वल वालिदु वल वालिदतु वल इख़वतु वल अख़वातु कुल्लुहुम बिख़ैर व युसल्लिमूना अलैका व यदऊना लका वस्सलाम, और वालदा वालिद भाई बहन सब बखैरियत हैं और आपको सलाम कहते हैं और आपके लिए दुआ करते हैं। वस्सलाम उख्तु का फ़ातिमा, आपकी बहन फ़ातिमा, और उसके बाद तारीख़। तो ये तो था एक ख़त, एक बहन ने अपने भाई को लिखा जो कि लाहौर में काम करते हैं, मशगूल होते हैं वहाँ वो। हज़्व साबिक़ ये जो अभी हमने पढ़ा, इसी के अगर हम सवालात इसके ऊपर बनाना चाहें तो कैसे होंगे, जैसे मन हिया फ़ातिमा, फ़ातिमा कौन है, तो जवाब है हिया तिलमीज़तुन नशीततुन, एक होशियार
سمجھدار بچی ہے یہ، چست بچی ہے یہ۔ أين تدرس فاطمة؟ تدرس في مدرسة البنات۔ أين تسكن؟ هي تسكن في ملتان۔ أين يسكن أخوها؟ أخوها يسكن في لاهور۔ ما اسم أخيها؟ اسم أخيها عبد الحميد۔ ماذا كتبت إلى أخيها؟ كتبت رسالة۔ أين دخلت فاطمة؟ فاطمہ کا داخلہ کہاں ہوا ہے، کہاں داخل ہوئی ہے؟ دخلت فی مدرسۃ البنات۔ وماذا تتعلم؟ اور وہ کیا پڑھتی ہے، کیا سیکھتی ہے؟ تتعلم اللغة العربیہ۔ هل هي تتكلم العربية؟ نعم هي تتكلم العربية۔ هل تفهم العربية؟ نعم تفهم العربية۔ هل تذهب إلى المدرسة مبكرة؟ نعم تذهب مبكرة۔ هل تحترم معلمتها؟ دیکھیں ہاں کی بات ہو رہی ہے کیونکہ فاطمہ ہے، لہذا ہم نے اشارہ کیا ہے اس کی جانب۔ نعم تحترم معلمتها۔ هل تجتهد في دروسها؟ نعم تجتهد في دروسها۔ هل تذاکر دروسها؟ کیا وہ اپنے اسباق کی دہرائی کرتی ہے، تکرار کرتی ہے؟ نعم تذاکر دروسها۔ مع من تلعب؟ ٹھیک ہے، اب یہ بھی ایک خوبصورت جملہ ہے جس کو آپ غور سے دیکھیے، وہ کس کے ساتھ کھیلتی ہے؟ تلعب مع اخیہا الصغیر۔ هل هي تضربه؟ کیا وہ اسے مارتی ہے؟ تو جواب ہے لا بل هي تحبه، نہیں بلکہ وہ اس سے محبت کرتی ہے۔ تو یہ تو تھا آج کا ہمارا سبق۔ اب ہم دیکھتے ہیں تمرین کی طرف۔ تمرین میں کیا ہے، عبد الحمید فاطمہ کے خط کا جواب دیتا ہے اور اس خط کے جملے غیر مرتب ہیں، ان کو ترتیب سے لکھیں۔ جیسے اب یہ ہمارے سامنے خط ہے، جس طریقے سے الاخت العزیزہ فاطمہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلمہ اللہ۔ اچھا جی، فسررت جدا انکی بدأتی تتعلمین القرآن الکریم واللغة العربیہ۔ ٹھیک ہے، اب یہ بھی ایک جملہ ہے۔ وصلانی خطابک۔ ٹھیک ہے، اب ہم نے کرنا کیا ہے کہ یہ دیکھیں، یہ غیر مرتب جملے ہیں جن کو ہم نے ترتیب سے مرتب کرنا ہے۔ جس طریقے سے میں کچھ اشارہ دے دیتا ہوں۔ بسم اللہ لازمی سی بات ہے، پہلے آئے گی۔ اس کے بعد اگر آپ خط کا پیٹرن دیکھیں تو خط کے پیٹرن میں بھائی کا نام پہلے آتا ہے اور اس کے بعد اس کے لیے دعا ہوتی ہے۔ تو الاخت العزیزہ پہلے آ جائے گا، اس کے بعد سلمہ اللہ آ جائے گا، اس کے بعد السلام علیکم آ جائے گا۔ سو اوپر کے 3 جملوں کی ترتیب تو ہمارے سامنے آ گئی اگر آپ غور کریں تو۔ بلکہ آپ کو سہولت کے لیے یہاں نمبرز بھی دے دیے گئے ہیں۔ جو 4 نمبر ہے وصلانی خطابو کی، یہ پہلے آئے گا، اس کے بعد 5ویں نمبر پہ آئے گا فسررت جدا انکی بدأتی تتعلمین القرآن الکریم۔ وتجتہدین 6 آئے گا، وتذاکرینہا 7واں آئے گا، وتحترمین معلمہ 8واں آئے گا۔ اس کے بعد وعندما آتی الی الملتان فی آخری، یہاں آئے گا 9واں۔ اعطی کی جائزتاً ثمینتاً، یہ آئے گا 10واں۔ اور 11 ہے بلغی تحیاتی الی الوالدی والوالدتی، اور وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، اس میں نمبرز لگے ہوئے ہیں، اسی ترتیب کے ساتھ اگر آپ اس کو جمع کرتے ہیں تو آپ کا پورا ایک خط بن جائے گا۔ والسلام اخو کی عبد الحمید، کیونکہ وہ مؤنث ہے لہٰذا اخو کی ہی آئے گا۔ تو الحمدللہ ہمارا سبق مکمل ہو گیا۔ اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ چند اسباق ہیں جس میں کچھ آپ کو خطوط لکھنے کے بنیادی کچھ چیزیں سکھائی جا رہی ہیں، یا کہیں حال احوال بیان کرنے کا طریقہ سکھایا جا رہا ہے۔ اور آہستہ آہستہ جب یہ اسباق آگے بڑھیں گے تو مختلف واقعات وغیرہ آپ کو، نصائح ہیں، واقعات ہیں، وہ بھی اسباق کا حصہ ہیں، تاکہ مختلف جو لکھائی کے انداز ہیں ان کے ساتھ آپ کی مماثلت پیدا ہو سکے اور آپ تجربہ کر کے انہیں لکھنے کا طریقہ سیکھ سکیں۔ اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ وہ ہمارے اس پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔